वज़ीर आज़म का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है। मैं नहीं जीता हूं, फॉर्म 45 के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट जीते हैं। मैं उसकी माफी मांगने का, मुस्तफी होने का, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का और 50 अरब रुपए इस गरीब कौम और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक हुक्मरानी पर डाका डाला है। इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर बात करते हैं। इसमें बदतरीन किस्म की धांधली हुई और धांधली की जितनी भी किस्में हैं वो हमने इस इलेक्शन में देखी। ये एक जाली इलेक्शन था और इस जाली इलेक्शन के नतीजे में कोई हुकूमत अगर बनेगी तो वो जाली होगी। इसलिए मैं ये मुतालबा करता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी दस्तूरी जिम्मेदारी पूरी ना करने पर माफी मांगे, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए और कौम के 50 अरब रुपए जो इस इलेक्शन के ऊपर खर्च हो गए हैं वो उन चंद लोगों से वापस लिए जाए जिन्होंने इस इलेक्शन के अंदर धांधली की। 4 तबकात मुजरिम हैं कि जिन्होंने अवाम के हक हुक्मरानी पर डाका डाला है। उसमें इलेक्शन कमीशन, निगरान हुकूमत, अदलिया और एस्टेब्लिशमेंट, और इन चारों ने मिलकर अवाम के हक हुक्मरानी पर डाका डाला है और इस इलेक्शन को धांधली ज़दा किया है। पांचों चीजें 8 फरवरी के इलेक्शन में नहीं है। ना वो इलेक्शन ईमानदाराना थे, ना मुनसिफाना थे, ना शिफाफ थे, ना कानून के मुताबिक थे। कानून के मुताबिक तो निगरान हुकूमत की मुद्दत 90 दिन से ज्यादा हो ही नहीं सकती, और ना ही जो बदइनवानी से पाक थे। इसलिए इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मर्तकिब हुआ है और मैं उसकी माफी मांगने का, मुस्तफी होने का, आर्टिकल 6 की कार्रवाई का और 50 अरब रुपए इस गरीब कौम के टैक्सों का वापस लेने का उनसे मुतालबा करता हूं। मिस्टर चेयरमैन, ये एक सूबाई असेंबली के हल्के के ऊपर 2.5 करोड़ का खर्चा था और 50 अरब रुपए इलेक्शन कमीशन ने इस हालत में कि 200% इजाफा गैस के बिलों में, 70% उसके बाद इजाफा पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में, बिजली की कीमतों में, किचन आइटम्स की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है और कौम का पैसा इलेक्शन कमीशन को दिया जा रहा है। मिस्टर चेयरमैन, ये अजीब गरीब हुकूमत थी जिसमें हुकूमत पहले बनी, वज़ीर आज़म का तयन पहले हुआ और जिसमें ऐलान किया गया कि हमारी बात हो गई है और फिर उसी के लिए इलेक्शन का इनेकाद किया गया। मैं तो समझता हूं कि सिर्फ धांधली नहीं है बल्कि बैलेट पेपर का और बैलेट बॉक्स का और अवाम की हक हुक्मरानी का एक रेप हुआ है कि जो हमने देखा है। इलेक्शन के दिन आप देखें, इलेक्शन के दिन आपने मोबाइल सर्विस बंद कर दी, आपने इंटरनेट सर्विस बंद कर दी। उसी वक्त पता चल गया कि इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट नहीं है और जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वो बंद है। आपने उस दिन 8 फरवरी को मोबाइल फोन और इंटरनेट सर्विस क्यों बंद किया? आप गुज़िश्ता 3 दिनों से ट्विटर को क्यों बंद कर रहे हैं? इसलिए कि दाल में कुछ काला नहीं, सारी की सारी दाल खाली है, डाली हुई है। आप फेस नहीं कर रहे हैं, आप खौफजदा हैं। इसलिए और ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर पाबंदी, इसकी बंदिश, ये तालीमी नुकसान हो रहा है, माशी नुकसान हो रहा है, बशरी हुकूक के ऊपर डाका है, लोगों के डिजिटल राइट्स के ऊपर डाका है जिसे किसी सूरत तस्लीम नहीं किया जा सकता। मैं इसकी मजम्मत करता हूं और इस ईवान के तवस्सुत से मुतालिबा करता हूं कि तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर बंदिश से इज्तिनाब किया जाए और इसको बहाल किया जाए। मिस्टर चेयरमैन, कमिश्नर रावलपिंडी ने अगर सारा नहीं तो किसी हद तक, कुछ जो कमिश्नर रावलपिंडी चट्टा है, किसी हद तक तो कच्चा छट्टा इस इलेक्शन का उसने खोल दिया था। आप देख लें कि 8 फरवरी को सिचुएशन कुछ और थी और 9 फरवरी को बिल्कुल 180 दर्जे की टर्न हुई। कराची के अंदर आप देख लें, हमारे कराची के अमीर हाफिज नईमुर रहमान जब 5-6 कौमी असेंबलियों के ऊपर उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया तो एक ऐसे हल्के से जहां से वो जीते ही नहीं थे उनको जितवा दिया गया। मैं उनको खराजी तहसीन पेश करता हूं कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के मुंह पर वो जीत दे मारी और वापस कर दी कि यहां से मैं नहीं जीता हूं, फॉर्म 45 के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट जीते हैं। ये इलेक्शन की सूरत हाल है। इसलिए मिस्टर चेयरमैन, मुझे तो बड़ा दुख हुआ इसके ऊपर कि बलूचिस्तान से बाप और बेटा ड्रग माफिया और अफगानी और खैबर पुख्तनख्वा पेशावर से अफगानी, वो इस इलेक्शन के अंदर जो अफगान नेशनल हैं, पाकिस्तानी नहीं है, वो भी पाकिस्तान की पार्लियामेंट में आए हैं। तो बिल्कुल दुरुस्त कहा मेरे कोलीग ने कि जो ड्रग माफिया के लोग हैं,
اور جو پاکستانی نیشنل ہی نہیں ہیں ان کو بھی الیکشن کمیشن نے اس الیکشن کے اندر پاس کروا دیا. اسی لیے بلوچستان سے، خیبر پختونخوا سے، انٹیریئر سندھ سے آوازیں اٹھ رہی ہے کہ یہ الیکشن بک گیا تھا، پہلے سے سودے ہو گئے تھے، لوگوں نے رقومات وصول کر لی تھی اور اس کے مطابق رزلٹ کا اعلان کر دیا گیا. یہ بہت بڑا سوال ہے جس کی تحقیقات جو ہیں وہ ہونی چاہیے. دھاندلی کرنے والے مسٹر چیئرمین یہ قومی مجرم ہیں، یہ دستور کے غدار ہیں، یہ قوم کے غدار ہیں. ان کی وجہ سے نفرتیں بڑھ رہی ہے، ان کی وجہ سے معاشرے میں تقسیم بڑھ رہا ہے، ان کی وجہ سے انتشار بڑھ رہا ہے. دھاندلی کرنے والے پاکستان کی سالمیت سے، جغرافی سے، قومی یکجہتی سے کھیل رہے ہیں، پاکستان کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں. مسٹر چیئرمین الیکشن اس لیے کیا جاتا ہے کہ بحرانوں سے نکلا جائے اور قوم کو سیاسی اور معاشی استحکام دیا جائے. لیکن یہ ایک ایسا الیکشن ہے جس نے ایک عظیم تر بحران کے اندر قوم کو دھکیل دیا، سیاسی بحران کے اندر، معاشی بحران کے اندر. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس الیکشن کے اندر جو ریگنگ کے اندر انوالو لوگ ہیں وہ قومی مجرم ہیں. آپ دیکھ لیں انٹرنیشنل ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں ڈیموکریسی ڈکلائن میں ہے. آپ کی جمہوریت کی تنزلی، بین الاقوامی ادارے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت کی تنزلی اور ڈیموکریسی کی ڈکلائن ہو رہی ہے. ہائیبرڈ ڈیموکریسی اب تو سپر ہائیبرڈ ڈیموکریسی ہے. بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے، بلٹ نے بیلٹ کو اغوا کیا ہے، گولی نے پرچی کو اغوا کیا ہے. جب تک گولی پرچی کو اغوا کرے گی، جب تک بلٹ بیلٹ کو اغوا کرے گی، عوام کی حق حکمرانی بحال نہیں ہو سکتی. پاکستان درست راستے کے اوپر نہیں چل سکتا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ عوام کو کیا پیغام دے رہے ہیں آپ؟ بلوچستان کو، خیبر پختونخوا کو، پنجاب اور سندھ کو، نوجوانوں کو، اس پاکستان کو آپ کیا پیغام دیں کہ چند سرکاری افسر، چند سرکاری نوکر وہ بند دروازوں کے اندر بیٹھ کے 25 کروڑ عوام کا فیصلہ کریں گے؟ یہ نامنظور ہے. یہ قوم، اس قوم نے برطانوی استعمار کی غلامی سے آزادی اس لیے حاصل نہیں کی تھی کہ یہ چند سرکاری نوکر ان کی غلام بن جائیں اور وہ بند دروازوں کے پیچھے 25 کروڑ عوام کو غلام بنا کے ان کی قسمت کا فیصلہ کریں. یہ دور گزر چکا ہے، اب آزادی کا دور ہے. لوگ جان چکے ہیں کہ حکمرانی ہمارا حق ہے اور ہم اپنے اس حق کے لیے ہر حد تک جانے کی کوشش کریں گے. اس لیے مسٹر چیئرمین میں ایک دفعہ پھر حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں، میں اس ایوان کے توسط سے، آپ کی توسط سے مطالبہ کرتا ہوں کہ الیکشن کمیشن معافی مانگے، چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی سینیٹر مشتاق احمد کی انتہائی شاندار قسم کی تقریر سینٹ کے اندر. ایک تو انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ 8 فروری کو ہونے والا الیکشن نہ صرف تحریک انصاف جیتی ہے بلکہ بھاری اکثریت سے جیتی ہے. تحریک انصاف کے لوگوں پر پابندیاں ان کو اٹھایا جانا، اس کے بعد الیکشن میں انٹرنیٹ سروس کا معطل کر دینا، سوشل میڈیا کو بند کر دینا، یہ ڈیجیٹل پلیٹ فارم جتنے بھی ہیں ان پر پابندی لگا دینا، اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ تحریک انصاف کی مقبولیت سے یہ موجودہ حکومت اتنی خوفزدہ تھی کہ ڈر کر انہوں نے یہ سب کیا. اس کے علاوہ مزید ان کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن کو 50 ارب اس قوم کا واپس کر کے پوری قوم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنی چاہیے. اگر الیکشن کمیشن ایسا نہیں کرتا تو اس پر آرٹیکل 6 لگا کر غداری کا مقدمہ اس کے خلاف درج کریں. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کرنے، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ.